अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। पार्लिमान के दोनों ऐवानों में खूब गर्मा गर्मी। सेनेट के इजलास में मुशाहिदुल्लाह और एतजाज अहसन के दरमियान झड़पें होती रहीं, तो दूसरी जानिब कौमी असम्बली के इजलास में शाह महमूद कुरैशी और ख्वाजा साद रफीक एक दूसरे को खूब सुनाते रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वापसी और ऐवान में एहतजाज ने हुकूमत को एक मरतबा फिर से बैकफुट पर कर दिया है, जो ये समझ रही थी कि सुप्रीम कोर्ट की तारीख पे तारीख के बाद अब उन पर से दबाव उठ जाएगा। पार्लियामान के अंदर एहतजाज हुकूमत पर सुप्रीम कोर्ट और शायद किसी भी जलसे से ज्यादा कारगर साबित हो रहा है। मगर पनामा के मामले की एक हकीकत और भी है, और वो ये कि पार्लियामान के अंदर अपने एहतजाज के बावजूद अपोजिशन अभी तक इस मामले को ठिकाने लगाने के लिए मुत्तहिद दिखाई नहीं दे रही। अपोजिशन जो है वो ऐवान के अंदर एक दूसरे के साथ जो मौक़िफ़ है उनका, उसके इजाब कबूल के बावजूद अलग अलग खड़े नजर आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी की सारी तवज्जो जो है वो सेनेट से बिल मंजूर कराने पर है। पार्लियामेंट में गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब एहतजाज किया तो पीपल्स पार्टी के अरकान अपनी सीटों पर बुत बने बैठे रहे। ऐसे वक्त में जबकि स्पीकर डाइस के करीब हंगामा हो रहा था, पूरे माहौल से बिल्कुल ऐसे ला ताल्लुक नजर आए जैसे उनका इस मामले से कोई वास्ता ही ना हो। हालांकि अगर देखा जाए तो तहरीक इस्तेहकाक जो थी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही की थी, जिसके बाद एहतजाज शुरू हुआ। अब अपोजिशन की जमातें जो है वो पनामा लीक्स पर मौक़िफ़ एक होने के बावजूद अभी तक एक प्लेटफॉर्म पर एक मुश्तरका हिकमत अमली के साथ नजर नहीं आ रही। चाहे वो कमीशन का मामला हो, सुप्रीम कोर्ट में जाने का फैसला हो, या फिर सुप्रीम कोर्ट की समाअत हो। क्या वजह है कि अपोजिशन की जमातें इकट्ठी नहीं हो पा रही? आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी, और कुछ जिन सवालात पर मैं बात करने वाला हूं वो आपके सामने एक मर्तबा रख दूं। क्या अपोजिशन की जमातें एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो सकती हैं? दूसरा यह कि अदालती और पार्लिमानी बयान का तजाद क्या वजीर आजम पार्लियामेंट में आकर जो है वो वजाहत दे सकते हैं? तीसरा, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाजी रवैये से पार्लियामेंट का तकद्दुस जो है वो पामाल हो रहा है या नहीं? मेरे साथ जो लोग मौजूद है उनका मैं तारुफ करा दूं। राना मोहम्मद अफजल साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है, सेनेटर हाफिज अब्दुल्ला साहब JUI फजलुर रहमान ग्रुप से ताल्लुक है, मेरे साथ ये दोनों इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं। अली मोहम्मद तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करने वाले हैं, और रुबीना खालिद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। राना अफजल साहब, मैं आपसे आगाज करूंगा। आपके लिए अभी तक अपोजिशन ने जो पिछले 2 दिन की कार्रवाई कौमी असम्बली के अंदर किस तरह से देखते हैं? क्या हुकूमत के लिए मुश्किल खड़ी हो गई है, या हुकूमत जो है वो ये कहती है कि वी आर ओके विद दिस, हमारे लिए कोई मसला नहीं है? बहुत शुक्रिया आपका। देखें, अचानक PTI ने फैसला किया कि वो पार्लियामेंट में वापस आ रहे हैं। उन्होंने एक वो एजेंडे के साथ आ रहे थे, और हमें इस चीज़ का पूरा अंदाज़ा था कि उनके कोई मकासद हैं, वो पार्लियामान की रवायती कारकर्दगी से हट के हैं। और यकीनन पनामा केस जो है वो जहां आज टॉक शोज का भी मौजू है, तो वो असेंबली का भी मौजू है, तो वो उसके लिए हम बिल्कुल तैयार थे कि जब ये आएंगे तो इनको हम इंशाल्लाह फेस करेंगे। हमने पूरी कोशिश की कि किसी महज़ब तरीके से पहले वो बात कर लें, फिर हमारी बात सुन लें। इससे पहले कई मरतबा ऐसा हुआ कि आपने लीडर ऑफ द अपोजिशन की बात सुनी, PTI ने इंसिस्ट किया कि जी सेकंड अपोजिशन पार्टी की भी बात सुने। जब हमने उनकी भी बात सुन ली, जब हमारी बारी आई तो ये आप ये कह रहे हैं कि ये लोग एक एजेंडे के साथ आए। अच्छा, मैं रुबीना खालिद साहबा ने भी हमें ज्वाइन करे, बहुत शुक्रिया जी। मुझे अब ये आपसे जानना है कि पीपल्स पार्टी कल जो एहतजाज हुआ बड़ी अलग थलग नजर आई। क्या आप लोग जो PTI का एहतजाज है वो तरीकाकार से एग्री नहीं करते कल जो पार्लियामेंट में हुआ? देखिए, पहली बात तो ये है कि अलग थलग नजर आने से आपकी क्या मुराद थी? अच्छा, नहीं, मैं पहले मुझे क्लियर करें। सीटों पर बैठे रहे। देखिए, सीटों पे बैठना क्या कोई गलत बात है? अगर तो गलत बात है तो चलो, हमने वो गलती की, हम सीटों में नहीं बैठना चाहिए था हमें। मैं सवाल रख रहा हूँ, नहीं, आप सवाल यही रख रहे हैं। लोग डाइस के करीब खड़े थे, वहां पर हंगामा हो रहा था, मगर जो बात हमने करनी थी, पीपल्स पार्टी ऐसे खड़ी नजर है, मेरी बात सुन ले पूरी, पीपल्स पार्टी ऐसे खड़ी नजर आई जैसे ना तो एहतजाज से ना पनामा लीग से उसका कोई ताल्लुक हो। अब मैं जवाब दे दूं। हमारा बिल्कुल पनामा लीग से बहुत ताल्लुक है, और हम उस एहतजाज का पूरा हिस्से थे। बल्कि ये जो इजलास जो हमने तहरीके
استحقاق جمع ہی کرائی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا انیشیٹو تھا. خورشید شاہ صاحب نے وہ پریویلیج موشن جو جمع کرایا ہے وہ خورشید شاہ صاحب نے جمع کرایا ہے, اور جو 50 منٹ کی تقریر تھی اس سے پہلے جس میں ساری باتوں کو انہوں نے ایڈریس کر دیا, جو انہوں نے کہنا تھا وہ کہہ چکے تھے. تو اس کے بعد پھر میرے خیال میں کھڑے ہو کے احتجاج کرنے کا یا آگے جانے کا یا پیچھے بیٹھنے کا کوئی دیر واز نو پوائنٹ. ہم نے جو کہنا تھا, ہم نے جو کرنا تھا وہ ہم نے کر دکھایا, پارلیمانی طریقہ کار جو تھا اس کے مطابق کر دکھایا. اور میرے خیال میں اگر ہم پارلیمانی جو اقدار ہے اس کو اگر پاکستان پیپلز پارٹی, وہاں پہ ہم نے کھڑے ہو کے بات کی ایوان کے مقدس ہونے کی, ہم نے وہاں کھڑے ہو کر بات کی کہ ایوان جو ہے وہ سپریم ہے, اور ایوان جو ہے اگر ہم اس کی عزت خود نہیں کریں گے تو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ باہر کے لوگ اس کی عزت کریں. اس کے بعد اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھی اسپیکر صاحب کا گھیراؤ کر لینا چاہیے تھا تو پھر یہ آپ کی ایک خواہش ہو سکتی ہے, طریقہ کار سے ایگری نہیں کر رہے اس گھیراؤ کے طریقہ کار سے. بالکل. اچھا, میں علی محمد نے بھی ہمیں جوائن کر رہا ہے. علی, تھینک یو سو مچ. علی, میں آپ کی طرف بھی آؤں گا مگر پہلے میں حافظ عبداللہ صاحب سے کامنٹ لے لوں. حافظ صاحب, یہ جو 2 دن قومی اسمبلی کی کارروائی اور جس طرح سے گرما گرمی رہی ہے, اور آج پھر سینٹ کے اجلاس میں بھی ہم نے دیکھا اعتزاز احسن صاحب اور مشاہد اللہ صاحب جو ہے وہ کھڑے نظر آئے, ایک دوسرے کے خلاف باتیں ہوتی رہی. کیا آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قومی اسمبلی کا اجلاس تو کل میں نے دیکھا, آج میرے نظر نہیں رہی کیونکہ میں خود سینٹ میں تھا. کل کے اجلاس میں تو میں اتنا کہہ سکوں گا کہ اپوزیشن کا کام یہی ہے کہ حزب اقتدار اور حکومت پر تنقید کرنا, ان کی کمزوریوں کی نشاندہی کرنا, اور حکومت کا ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس کی اصلاح کرے. لیکن طریقہ کار کیا ہونی چاہیے؟ اب پیپلز پارٹی نے جو خورشید شاہ صاحب نے تقریر کی, جس کے روبینہ بی بھی کہتے ہیں, انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی. جو کچھ انہوں نے کہنا تھا, جو ان کا موقف تھا فلور اسمبلی کے فلور پر, انہوں نے وہ پیش کیا. اب اس کے بعد پی ٹی آئی یا پی ایم ایل این کے درمیان جو کشمکش آئی, اور کشمکش کے نتیجے میں پی ٹی آئی نے اسپیکر چیئر کو محاصرے میں لے لیا, حملہ کرنے کی کوشش کی. یہ وہی تاریخ انہوں نے دہرائی جو 2014 میں ڈی چوک سے وہ پارلیمنٹ پہ حملہ آور ہوئے. دیکھیے, پارلیمنٹ اس ریاست کی علامت ہے, پارلیمنٹ اس ریاست کی وقار ہے. سر مگر مجھے ایک چیز بتائیں نا, اب آپ کی تنقید حافظ صاحب, پارلیمنٹ اس ریاست کی پہچان ہے. اور جب آپ پارلیمنٹ کے اندر رہتے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر جب آپ آتے ہیں, سینٹ میں آتے ہیں, تو آپ کے لیے سمبل چیئرمین سینٹ ہے, اس کا احترام ہم سب پر لازمی ہے. جب آپ قومی اسمبلی میں آتے ہیں تو آپ کے لیے شاعر اور علامت اور پہچان اس کا کسٹوڈین وہ اسپیکر ہے. مگر آپ کی جماعت بشمول رانا افضل صاحب کی جماعت, کہ آپ لوگ یہ نہیں کہتے تھے کہ جو بھی بات کرنی ہے, جو بھی احتجاج کرنا ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر آ کر کریں؟ تو آپ نہ تو انہیں باہر احتجاج کرنے دیتے ہیں, آپ لوگ تو پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی کوئی احتجاج ہی نہ ہو, مطلب نہ باہر ہو نہ اندر ہو, کہیں بھی احتجاج کرنا ہی نہیں. نہیں, ہم یہ کہتے ہیں باہر جو احتجاج کر رہے تھے کہ اسلام آباد کا لاک ڈاؤن, ہم کہتے ہیں احتجاج کرے لیکن طریقہ کار غلط ہے. اچھا ٹھیک. اس طریقہ کار سے کس پارٹی نے موافقت کی, مجھے یہ بتایا. اچھا رائٹ. دوسری بات یہ, احتجاج قومی اسمبلی کے اندر کیوں نہیں کرے؟ ان کا حق ہے, بات کرے, احتجاج کرے, لیکن احتجاج کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے جس کے نتیجے میں پارلیمنٹ کی تقدس پامال نہ ہو, اس کی وقار پامال نہ ہو, اس کی تذلیل اور توہین نہ ہو. اچھا رائٹ. علی, میرا خیال ہے کچھ بات تو, ایک تو طریقہ کار والی بات ہے, میں اس پر بعد میں آتا ہوں, مگر پہلے میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اپوزیشن کی جماعتیں متحد ہیں پاناما لیکس کے معاملے پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رحمان نظر صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس کے بعد میں یہ عرض کروں گا آپ کے سوال سے پہلے کہ اس وقت رات کے 10 بج رہے ہیں اور 2 گھنٹے بعد 16 دسمبر سٹارٹ ہو جائے گی. 16 دسمبر وہ دن ہے کہ جب آج سے 40-45 سال پہلے 1971 میں آدھا ملک ہمارا ٹوٹا, اور 16 دسمبر وہ دن ہے جب وہ ہمارے بدن کا حصہ ٹوٹا, اور 2014 میں ہماری روح کا حصہ ہم سے چھین لیا گیا. بالکل. ہمارا مستقبل دیکھیں, جب کسی علاقے سے اللہ ناراض ہوتا ہے نا تو چڑیاں وہاں سے چلی جاتی ہیں, چڑیاں وہ درخت چھوڑ جاتے ہیں, اور جب اللہ کی ناراضگی کا ایک اشارہ یہ ہے کہ آپ کے بچے آپ کو چھوڑ جائیں. زندگی میں سب سے مشکل کام رحمان نظر اپنے بچوں کے جنازے اٹھانا ہے, اور بچوں کا, چھوٹے بچوں کا جنازہ سب سے بھاری ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں پوری قوم کو یہ احساس ہونا چاہیے. میں ادھر بیٹھا ہوں, روبینہ صاحبہ بیٹھی ہیں, اور اپنا حافظ صاحب بیٹھے ہیں, دے نو اٹ, اور آف کورس رانا صاحب کو بھی احساس ہوگا, لیکن ہم تو پختونخوا سے بلانگ کرتے ہیں, اور بلوچستان سے جو ہے آپ بلانگ کرتے ہیں, چھوٹے صوبوں سے ہم بلانگ کرتے ہیں. وہاں جو درد ہے, لوگوں کو جو تکلیف ہے, نہ ان کو پیسے چاہیے, کچھ نہیں چاہیے, یہ احساس ضرور ان کو چاہیے کہ پاکستان بھولا نہیں ہے,
आज जो मैं मुख्तलिफ चैनलों पे देख रहा हूं, किसी की ना सुने, अपनी जमीर की सुने। क्यों नहीं हो रहे प्रोग्राम एपीएस पे? क्यों नहीं बच्चों की बात हो बिल्कुल रही? होने क्यों नहीं उन शोहदा चाहिए की अली, बात मगर हो रही? मैं माजरत के साथ आपको मेरी बात बुरी लगेगी, मगर मैं एक चीज कहूं, फिर आपको पार्लियामान के अंदर भी जाकर ना पनामा लीक्स की बजाय इस मामले पर बात करनी चाहिए। बिल्कुल वो भी करनी चाहिए थी, और वो कल हमने जो आज बात की है वो मगर कल नहीं करना हुई चाह ना, रहे थे, लेकिन नहीं मैं हुई। सबको ये दिलाना चाह रहा हूं बात, ये सिर्फ परवेज खट्टक इमरान खान की नहीं बात या नवाज शरीफ की, पूरी मीडिया की जिम्मेदारी है, पूरी सिविल सोसाइटी की जिम्मेदारी है, बड़े बड़े कारखानदारों की जिम्मेदारी है कि उन लोगों के दर्द में शरीक हो, उनको एहसास हो कि यार ठीक है हमारे बच्चे चले गए लेकिन पूरे मुल्क को एहसास है। मैं समझता हूं एज ए नेशन ये चीजें होती हैं जो हमें जोड़ के रखती हैं। तो मैं आज 16 दिसंबर की रात ये कहना चाहता हूं अपने आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा की माओं और उनके वालिदैन को कि वो हमें याद है, हमारी पाकिस्तानी कौम को याद है, हम आपके दुख में शरीक हैं। बिल्कुल हमारे घरों में बच्चे आज महफूज इसलिए कि बिल्कुल आपके सही। बच्चों ने कुर्बानियां दी हैं। मेरा और एक ख्याल चीज है- और भी रहमान नजर साहब, ये हमें इसका एहसास होना चाहिए कि वो बच्चे स्कूल के यूनिफॉर्म में गए थे, वो फौजी वर्दी पहन के नहीं गए थे, वो शहीद होने माँ बाप ने नहीं भेजा था। वो दर्द आज भी उतना ही ताजा है हमारे दिलों में जितना ठीक उस है। रात ताजा था। ठीक है, मगर मेरा ख्याल है मैं एक चीज में ये नहीं कि मीडिया की वजाहत दे रहा हूं, मगर मेरा ख्याल है कल शायद आपका ये गिला दूर हो जाए, क्योंकि बहुत सारे जो है वो इश्यूज इस प्रोग्राम जो है वो आप इसी चीज पे देखेंगे और कवरेज भी मेरा ख्याल है इसकी काफी हो रही है। अब जरा ये पनामा लीक्स वाले मामले पर आ जाएं, क्योंकि आप लोगों ने आज इस हवाले से पार्लियामेंट का पूरा सेशन आज इसी हवाले से था, ना तो तैयारे के हादसे पर बात हो सकी, ना किसी और मामले पर बात हो सकी, इसी मामले की नजर हो गया सेशन। तो किस तरह से जस्टिफाई करते हैं फिर इस चीज को? रहमान नजर साहब मुझे ये बताएं, तैयारा क्यों गिरा? इसलिए गिरा ना कि किसी ने अपनी ड्यूटी नहीं की, इसलिए गिरा ना कि किसी ने कोई किक बैक खाया होगा, किसी ने किसी पुर्जे में कोई कमीशन खाया होगा, किसी ने अपना काम सही नहीं किया तो तैयारा गिरा ना। और मेरे भाई हमारी मुल्क की तबाही की बुनियाद ही ये है कि करप्शन हमारी जड़ों में बैठ गई है और इंसाफ नाम की कोई चीज नहीं है इस मुल्क में। मैं समझता हूं विद ड्यू रिस्पेक्ट टू जो हाफिज साहब ने गुफ्तगू फरमाई है, जो राना साहब ने फरमाई है, क्योंकि वो इत्तेहादी हैं, हुकूमत है, मिनिस्टर हैं, उनके भी अपना मौलाना साहब भी हुकूमत के ही इत्तेहादी हैं, तो उन्होंने वो लाइन लेनी है। मैं सिर्फ ये कहूंगा कि आज जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक बात की, वो उसमें बहुत वजन है कि स्पीकर जो स्पीकर है जाहिर है उसने किसी जमात से होना है, उसने किसी जमात से होना है, वो आपकी हमदर्दी होती है जिसने आपको टिकट दिया होता है, आपको दैट इज योर होम बेसिकली, योर जमात इज योर होम। तो नून लीग जो है वो सरदार अयाज सादिक साहब का घर है, उनकी जमात है, लेकिन व्हेन यू सिट ऑन द सीट ऑफ द स्पीकर यू आर द कस्टोडियन ऑफ द हाउस एंड दिस वाज आवर पॉइंट। राइट, आपके बड़े एतराज़ात हैं। अच्छा, और एक चीज और रहमान साहब एक चीज मैं खत्म करता हूं, और एक चीज और, जो लोग कहते हैं कि हमें कल इस तरह एहतजाज नहीं करना चाहिए था, उनको आज सबक मिल गया, जवाब मिल गया कि अगर हम उस तरह एहतजाज ना करते तो आज भी हमें बोलने ना दिया जाता। अच्छा, राइट, ठीक है राणा साहब, मेरा ख्याल है इस पे आप तीनों का कमेंट बनता है। देखें जी, कल इनको अश्योर किया गया मगर था मुझे ये कि- बताइए, स्पीकर का रवैया जानिबदाराना नहीं है? बिल्कुल नहीं। आज स्पीकर ने जब 2 मिनट 3 मिनट बात की, इनको आगे जवाब नहीं आ रहा था, उसने वो 15 मिसालें वहां पे काउंट की जिनमें इनको फेवर किया और हमारी पार्टी के लोग स्पीकर के साथ नाराज थे कि इनका स्पीकिंग टाइम इनको ज्यादा दिया जो इनका राइट नहीं है, और इनको मगर कल बात कर लेने देते, जो आज किया, जो आज इतना उन्हें रहमान, दिया, देखिए, इतने कल लंबे बात दौरान करने हुई, की- ये काम कल हो जाता तो फिर रहमान, कल एक मेरा मिनट ख्याल है वो बताइएगा। एहतजाज, 1 मिनट अली दीजिएगा, वैसे दूर कल रहता फिर वो एहतजाज ना होता जो कल हुआ। आज इन्होंने एश्योरेंस दी कि ये हाउस में बैठेंगे। 2 मरतबा पहले ऐसा हुआ कि ये एक रवायत है कि पहले ऑपोजिशन बोलती है, फिर गवर्नमेंट साइड बोलती है, ट्रेजरी बेंचेस बोलती है। इन्होंने ये बुलडोज करते 2-3 दफा ऐसा किया, आज तीसरी दफा इन्होंने किया जिद करके, अगर ये हमें वक्त दे देते, हमारा राइट था बोलने का, इन्होंने अगर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया तो हम क्यों करते, लेकिन हमने आज कॉम्प्रोमाइज किया और ये फिर आज बैठे फर्स्ट टाइम, वरना ये जब हमारी बोलने की बारी आती है ये वॉकआउट एक कर मिनट जाते के लिए आइएगा इधर। हाँ, रहमान मैं साहब, ब्रेक पर walkout जाने, कर मगर आप पहले एक बात मिनट कर के लें, लिए, क्योंकि फिर एक रुबीना मिनट के साहब लिए, 20 से, सेकंड के लिए। हाफिज साहब से मैंने राय ले ली। कुर्बान जाए हमारे स्पीकर साहब के इंडिपेंडेंस के, क्या गैर जानिबदारी पाई है कि एक ही तरह का रेफरेंस पनामा लीक्स में नाम मियां साहब के खानदान का और भेजा जाता है इमरान खान का रेफरेंस, और एक मियां जैसा साहब को नहीं है रिजेक्ट वो। किया जाता है। ठीक है, चले आते हैं, मेरा ख्याल है ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आकर पूछते हैं बाकी लोगों से कि वो इस पर क्या राय रखते हैं।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारा आज का सवाल कि पनामा लीक्स के मामले पर क्या अपोजिशन मुत्तहिद है? राना अफजल साहब, हमदुल्ला साहब और अली मोहम्मद का समझना है कि नहीं, जबकि रुबीना खालिद साहबा का ये कहना है कि हाँ अपोजिशन में इत्तेहाद है। मैं रुबीना खालिद साहबा एक चीज आपसे, एक तो मेरा ख्याल है ब्रेक पर जाने से पहले कुछ बातें हुई तरीकाकार के हवाले से भी, अली ने भी बात की, उसका भी जवाब चाहिए, मगर दूसरा पीटीआई ने आज अपने मुतालबात सामने रख दिए और मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी का भी किसी हद तक ये मुतालबा है कि वजीर आजम ऐवान के अंदर आए और ऐवान के अंदर वजाहत दें कि उनका अदालती बयान और उनका पार्लिमानी बयान में फर्क क्यों है। ये क्यों आप समझते हैं कि वजीर आजम का आना जरूरी है, उन्हें ही आकर वजाहत देनी होगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि आपने कहा कि मैंने क्यों कहा है कि अपोजिशन मुत्तहदा है इस इशू के ऊपर, क्योंकि आज भी आपने देखा, कल भी देखा, हाँ तरीक़ेकार डिमांड करने का फ़र्क हो सकता है, लेकिन जो है गोल हदफ जो है वो सबका यही है कि पनामा के जो एक तो बिल हमारा हम कहते हैं लेजिस्लेशन हो, ठीक लेजिस्लेशन, और वो मेरे ख्याल में अब पीटीआई भी रियलाइज कर गई है कि वो गोइंग टू द कोर्ट्स फॉर मगर क्या इसका फायदा नहीं हो रहा कि आप लोगों की तकसीम का, अगर आप अपना फ्रंट खोला हुआ है, आप अपने तरीके से एहतजाज करते हैं, पीटीआई वाले, अली मोहम्मद की जो पार्टी है वो अपने तरीके से करती है, तो फायदा तो फिर इन्हें होगा ना। मैं आपकी बात से किसी हद तक मुत्तफिक भी हूँ कि आप सही कह रहे हैं कि फायदा इनको ही हो रहा है इस चीज का, लेकिन ये फायदा कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले दिन से क्लियर है कि इसके लिए प्रॉपर लेजिस्लेशन के बगैर जब आप इसको परसू करेंगे तो शायद वो नताइज हासिल ना हो सकें जो कि हम हासिल करना चाहते हैं, और हम चाहते हैं कि इसकी एक बड़ी क्लियर किस्म की जो है इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और दूसरी बात जो आपने पूछी, अब आई हैव लॉस्ट, मैं वजीर आजम के हवाले से कि क्या ऐवान में आकर वजाहत देना जरूरी है? जी बिल्कुल, क्योंकि वो जिस बयान के ऊपर जिसको क्वेश्चन किया गया है, जो हमने जो तहरीके इस्तेकाक जमा कराई है, वो इस वज़ीर आज़म साहब के बयान के ऊपर ही है कि जब उन्होंने जो बयान दिया है तो वो सही था या गलत था, या वो गलत था या ये सही है, तो उसका जवाबदेही तो नेचुरली इनके जो मेंबर्स हैं, ऑनरेबल मेंबर्स नून लीग के, वो तो नहीं दे सकते। मगर जो वजाहत दी, अगर बात मैंने की है, क्योंकि आज मेरा ख्याल है साद रफीक साहब ने वजाहत दी ना, उन्होंने कहा कि अदालत को, पार्लियामेंट को अदालत ना बनाए और अदालत को जो है वो पार्लियामेंट मत बनाए। देखिए बात सुने, इंसान देखिए आपके ऊपर अगर कोई एक ऐसी बात आती है, और पार्लियामेंट इज लाइक अ हाउस एंड ही इज द, मतलब वो उस हाउस के लीडर हैं, वजीर आजम है इस पाकिस्तान के, अगर उनके ऊपर कोई क्वेश्चन आता है और अगर घर में अगर बेतफाकी है और लोगों को तशवीश है, तो क्या घर के सरबराह की ड्यूटी नहीं बनती कि वो सबको बिठा के समझाएं कि भाई ये इस तरह है या इस तरह नहीं है? अगर जब आपने पहले जब बताया वो गलत था या अभी जो बता रहे हैं वो गलत है, तो हम बिल्कुल तो इसलिए आप समझते हैं कि आना जो है वो बड़ा आना। और देखिए उसके अलावा भी बात ये है कि पार्लियामेंट के अंदर ना कि अगर ये जो जिस नहज पे हालात आज पहुंचे हैं, तो मेरे ख्याल में बहुत बेहतर परफॉर्मेंस इस पार्लियामेंट की हो सकती थी 2013 की जो पार्लियामेंट है, कि आप देखते हैं कि नंबर ऑफ जो लोग इनकी अपनी पार्टी के, हमारी ज्यादातर कोरम जो है वो अपोजिशन की जमातें पूरी करती हैं, क्योंकि जब आप देखते हैं कि आपका लीडर नहीं बैठा हुआ तो वो इंटरेस्ट, वो दिलजमी से जो काम किया जाता है वो नहीं होता। तो इसके जो है, एक ये नहीं है कि उनके इसमें आना जरूरी है, उनका अदरवाइज भी इस हाउस में आके बैठना बहुत जरूरी है। देखिए मैं सिर्फ बड़ा ब्रीफ सा इंटरव्यू, देखिए इन दो अपोजिशन को एक फोरम चूज करना चाहिए था, पार्लियामेंट या कोर्ट, दोनों में जाएं और दोनों में वहां इनका फोरम जो है वो पार्लियामेंट है, उनका फोरम जो है वो अदालत है। अगर पार्लियामेंट में ये करते तो पार्लियामेंट में भी हो सकता। दोनों जगह क्यों नहीं सवाल पूछा जा सकता? फिर हम तो जवाब एक नहीं पसंद। अच्छा राइट, हाफिज अब्दुल्ला साहब, वज़ीर आज़म के ऐवान में आने वाली जो बात है, क्योंकि अब सबसे ज्यादा बात इसी पर हो रही है कि वज़ीर आज़म को ऐवान में आना चाहिए और बताना चाहिए कि उनके अदालत पे दिए गए बयान और पार्लियामेंट में दिए गए बयान में फर्क क्यों है। देखिए, बुनियादी तौर पर तो मेरे ख्याल में ज़रूरी है कि पार्लियामेंट को तरजीह देनी चाहिए। वज़ीर आज़म को पार्लियामेंट में आना चाहिए। फिर जब एक हसास मसला होता है जो पूरे मुल्क इस पनामा की वजह से एक हैजान में है, बिल्कुल उनको आना चाहिए। लेकिन बात यह है कि अगर बाज़ पार्टियाँ या पूरी अपोजिशन ये समझती है कि वज़ीर आज़म की पार्लियामेंट के बोलने में और अदालत में जो उन्होंने बयान जमा किया है इसमें तजाद है, और 62-63 के हवाले से वो कोशिश करते हैं कि उसमें डिस्क्वालीफाइड करे उसको। ये फैसला फिर कौन करेगा? ये फैसला तो अदालत करेगी, और ये चीज़ अदालत में मौजूद है।
जिन पार्टियों ने वहाँ केस मगर क्या वजीर आज़म वजाहत नहीं दे सकते कि भाई मेरा बयान किस ये वजह अभी से था? देखिए केस जब चला गया अदालत में और उधर अदालत में भी यही मौकफ रखा गया है। राव साहब, क्या आपने यहाँ पार्लियामेंट के मेरी बात तकद्दुस की बड़ी सुनिए। बात करते हैं, आप बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, मगर जब वजीर आज़म का वकील अदालत के अंदर जाकर कहे कि भाई वो वहां पर जो बात हुई थी वो तो सियासी बात थी, नहीं, तो क्या मैं उससे उस तफसील पार्लियामेंट का में तकद्दुस मजरूह मैं नहीं उस होता? तफसील में नहीं जाऊंगा, वो राना साहब अच्छे तरीके से जवाब देंगे उसका। मैं सिर्फ इतना कहूंगा, कि अगर आप ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म की बोल में तजाद है, पार्लियामेंट में जो कुछ कहा और अदालत में वकील के जरिए जो कुछ कहा गया है, अब अदालत इसका भी एनालिसिस करेगी, इसकी भी फर्क करेगी, इम्तियाज करेगी कि वाकई इनकी उसकी बोल में बिल्कुल ठीक, मगर फर्क क्या है या नहीं है? पार्लियामान ये फैसला नहीं करेगी कि भाई पार्लियामेंट के फ्लोर से अगर कोई बात हुई है तो फिर उसमें तजाद क्यों है? देखिए इसी पार्लियामान ने आप कह रहे हैं कि वो तो अदालत में इसी पार्लियामान ने फैसला अच्छा, किया, अब एक मैं मिनट बताऊंगा, इसी पार्लियामान ने फैसला किया कि कमीशन हो, चीफ जस्टिस की सरबराही में कमीशन हो या अदालत के पास आ जाए। सिर्फ एक मिनट तो अदालत के पास चले गए। अली, कहां पर होना चाहिए इस चीज का फैसला कि वजीर आज़म के बयान में अगर तजाद है तो कहां पर फैसला हो, अदालत में कि वो पार्लियामान में फैसला हो? देखें, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल, मैं अगर कौमी असेंबली का मेंबर हूं और लीडर ऑफ द हाउस है, इससे कतई नजर कि मैं किस जमात का हूं और लीडर ऑफ द हाउस किस जमात का है, मैं MNA हूं और वो मेरा जो है ऐवान का कायद है, ये मेरा इस्तेकाक है और सारे 342 मेंबर्स का ये इस्तेकाक है कि उनको वहां सच्ची बात बताई जाए। ठीक है, अब जो लॉ है वो ये कहता है कि जो आप पार्लियामान में कोई बात करते हैं, स्टेटमेंट ऑफ ओपिनियन देते हैं, उस पर कहीं प्रोसिक्यूट नहीं हो सकते राय, लेकिन स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स, जब आप किसी वाकये के बारे में बात करते हैं उस पर आप गलत बयानी नहीं कर सकते, उसमें कोई राय नहीं होती। मतलब या एक चीज हुई है या नहीं हुई, या ये रंग सफेद है या काला है, ये हो नहीं सकता कि वो सफेद भी हो काला भी हो, हुआ भी हो नहीं भी हुआ हो। स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स अगर आप थोड़ा सा भी इधर से, मेरा ख्याल है साद रफीक साहब ने आज एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि वो जो अदालत में दी गई वो इलैबोरेटेड, जो उनके एग्जैक्ट वर्ड्स ये थे, इलैबोरेटेड स्टेटमेंट थी और यहां पर वो तफसील दी गई जिसकी जरूरत थी। रहमान, मैं बताता हूं आपको, मैं इसकी वजाहत भी करता हूं। देखें, कानून में मर्जी तो नहीं चलती ना। हम एक बड़ा मुस्तनद नाम है जनाब एतजाज अहसन का, कल उनका मैं देख रहा था और मैं उससे मेरी भी ये राय है, और आज ऐवान में शाह महमूद कुरैशी साहब ने, हमारे डिप्टी पार्लियामानी लीडर ने उसका जिक्र भी किया कि ये तो सिरे से सब जुडिस इशू ही नहीं था, ये तो इशू ही इस पार्लियामान का है। जो स्टेटमेंट वाला, जी मैं अर्ज करता हूं, जो अदालत उज़्मा है वहां केस चल रहा है पनामा का, वहां मियां साहब के बयानात का केस नहीं चल रहा, वो उसका एक हिस्सा है। अच्छा, ये जो है ब्रीच कहां हुई है, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हुई है कौमी असेंबली में, और उसका फैसले का इख्तियार कौमी असेंबली को है। ऐसे इश्यूज पे बिल क्लिंटन जैसा बंदा जो था वो अमेरिका में, उसका अपना कांग्रेस मेरा ख्याल है क्योंकि आपका और लेकिन उसके लिए रहमान एक चीज है, क्लैरिफिकेशन पर्पस, आप ये समझते हैं कि ज़मीर का होना जरूरी है, ज़मीर का। जी बिल्कुल, अगर हम तो जी पहले दिन से चाह रहे थे कि इसके जो है अगर पार्लियामान जिसको हम सबसे मुकद्दस सबसे ऊंचा ऐवान समझते हैं, तो पहले दिन से ही हमारी डिमांड थी, इसीलिए आपकी वो जो है वो प्रिविलेज मोशन भी है। राजा साहब, अगर पार्लियामान का इस्तेहकाक, क्या पार्लियामान का इस्तेहकाक मौजूद नहीं होता अगर वजीर आज़म यहां पर दिए गए बयान को सियासी बयान कह दें या वो स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट करे उनके किसी और बयान से? देखें, शायद जो हमारे वकील थे उनको कहना ये चाहिए था कि जो पार्लियामेंट का स्टेटमेंट है वो जुडिशियल स्टेटमेंट नहीं है, और कोर्ट के अंदर जो स्टेटमेंट होती है वो कोर्ट की जुडिशियल स्टेटमेंट होती है। ये उन्होंने कह दिया जी वो सियासी था, वहां वो कहते हैं कि वो उनका पार्लियामेंट में बयान था जो कि वैलिड नहीं है कोर्ट के अंदर। और दुनिया की इतनी सी बात है, इतनी सी बात वजीर आज़म आकर पार्लियामान में वजीर आज़म अगर पार्लियामेंट में आते हैं और ये जैसे रुबीना साहिबा कह रही हैं कि पार्लियामेंट में होना चाहिए, तो हमारी तो वहां अक्सरियत है। हम तो पार्लियामेंट में उधर वोट थोड़ी होना है उसके ऊपर, बात ये फिर और क्या होगा? नहीं देखिए, फैसला तो नहीं, आपसे ये कहा जा रहा है कि वजीर आज़म पार्लियामान में आकर इसकी वजाहत दे रहे, ये क्लियर कट उन्होंने मुतालबा। दो फोरम्स के ऊपर एक चीज नहीं चल सकती, या आप पार्लियामेंट में डिसीजन कर लें और उस पर डिबेट्स हों, उसके बाद वोट हो जाए,
اور ٹھیک ہے اگر وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں ہماری اکثریت ہے ان کو قابل قبول نہیں ہے پھر کورٹ کے روبینہ صاحب آپ ایگری نہیں کر رہی دونوں پیرالل چیزیں نہیں چل نہیں سکتی چل بالکل چل سکتی نہیں ہے چل جی دیکھیں آپ نے ایک بات جو اعتماد میں لے کر کی اپنے پارلیمانی ساتھیوں کے ساتھ آپ نے عدالت فرق میں بھی جا کوئی کے نہیں ہے کہا دونوں میں۔ نہیں بہت فرق ہے نہیں جی ہے۔ دیکھیں سیاسی بیان ضرور لوگ دیتے ہیں لیکن سیاسی بیان آپ فلور آف دا ہاؤس پہ نہیں دیتے سیاسی بیان جو دیے جاتے ہیں وہ جلسوں اور جلوسوں میں دیے جاتے ہیں جلسوں اور جلوسوں کی جو بات ہوتی ہے وہ اس کو ضرور بندہ کہہ سکتے ہیں لیکن آپ عدالتوں میں آپ ایوان کے اندر آپ اپنی مرضی کے سٹیٹمنٹس نہیں کر مجھے ذرا بریک پہ جانا مگر آپ ویری بریفلی کیا دونوں کٹہروں میں حکومت کو کھڑا کیا جا سکتا ہے پارلیمنٹ بھی اور دیکھیے عدالت بھی جب ہم پارلیمنٹ کی سپریمیسی اور ان کی بالادستی کی بات کرتے ہیں نا تو پھر ہم یہ کس کی وجہ سے یہ کیس پاناما چلا گیا عدالت میں سیاستدانوں کی وجہ سے گیا نا اگر کمیشن بنا لیتے فیصلہ کمیٹی میں ہو دیکھیے جاتا اگر یہ عدالت گیا ہے تو کس کی وجہ سے اگر پیپلز پارٹی کہتے ہیں کہ میں اس میں بری ذمہ ہوں پیٹائی جا کے عدالت میں نا دونوں اس میں قصوروار ہے اچھا آپ نے اتفاق ٹی او آر پہ کیوں نہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ جو بائی پاس ہوئی ہے وہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی وجہ سے ہوئی ویسے رحمان اچھا، میں ایک منٹ میں بریک لیتا ہوں مرضی کے رحمان نظر جاتے جاتے ایک سوال سنتے جائیں علی مجھے ایک منٹ ایک بریک لینے دیں سوال سنتے جائیں میں ایک بات کروں علی بھائی میں ایک بات کروں میں کہتا ہوں کہ ٹی او آر میں کون پارٹیاں بیٹھی تھی حکومتی پارٹی بھی تھی اپوزیشن کی بھی تھی آپ نے اس مسئلے کو کیوں عدالت میں لے کے گئے علی مجھے بریک پہ جانا ہے سوال سنتے جائیں نا بریک اچھی گزرے گی کیا ملک کے جو لوٹ کے سوٹ کا پیسہ ہے اس کے احتساب کرنے کی ذمہ داری یا اس کی بات صرف پی ٹی آئی اور پیپل پارٹی کی ہے جمعیت علماء اسلام کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے عدالت میں ثابت سوال آ گیا جی بریک لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید ہمارا آج کا سوال کیا اپوزیشن متحد ہے پاناما لیکس کے معاملے پر یا نہیں اس پر سینیٹر حافظ حمداللہ اور رانا محمد افضل صاحب علی محمد صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں اور ربینہ خالد صاحب کا کہنا ہے کہ ہم متفق ہیں مگر طریقہ کار جو ہے وہ مختلف ہے حافظ حمداللہ صاحب ایک اور چیز جو کہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ انہوں نے کیا وہ پارلیمنٹ کا تقدس اس سے مجروح ہوا پامال ہوا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یہ کیونکہ یہ پہلے میرے خیال ہے رانا صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی تھی اور ابھی یہ سوال میں آپ کے سامنے بھی رکھ رہا ہوں دیکھیے میں نے پہلے بھی کہا آپ کو یاد ہے ابتدائیہ میں جو آپ نے مجھ سے سوال کیا میں نے اتفاق کیا اسے کہ احتجاج کرنا ان کا حق ہے خواہ پارلیمنٹ کے باہر کرتے ہیں یا پارلیمنٹ کے اندر کرتے ہیں پارلیمنٹ کے باہر احتجاج پر بھی طریقہ کار سے اختلاف تھا صرف میری پارٹی کی نہیں پیپلز پارٹی کا بھی اختلاف تھا جیسے اسلام آباد میں لاک ڈاؤن کی بات ہوئی اس احتجاج ٹھیک ہے طریقہ کار آپ کی صحیح نہیں ہے پارلیمنٹ میں آپ آ گئے اسی پارلیمنٹ میں جو کل تک اس پارلیمنٹ میں ہم کیا اس پارلیمنٹ کے بارے میں ہم کیا کہہ رہے تھے کیا کریں پی ٹی اے کیا کریں انہیں پارلیمان کے اندر رکھیں پارلیمان کے باہر کریں کیا کریں آپ لوگ تحریک انصاف سے کیا چاہتے ہیں دیکھیں میں بدنیتی سے بات نہیں کرتا ہوں اسی پارلیمنٹ میں جب آپ آ گئے جس پارلیمنٹ پر 2014 میں ہم حملہ کر کے زمین بوس کرنے کی کوشش کی یعنی اس کی وقار اس کی تقدس پھر اس پارلیمنٹ میں جو کشمیر کا مسئلہ آیا طیب اردگان آیا اس کو میں نے ان کو خیر بات کہا الوداع کہا نہیں آئے آج آپ آئے دیر آئے درست آئے پارلیمنٹ میں احتجاج کرے لیکن طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر قومی اسمبلی کے اندر میں نے آپ کو کہا اس کا پہچان آپ کا وہ ہوتا ہے جو چیئر ہے وہ اسپیکر کی چیئر ہے آپ اسپیکر کی چیئر پر حملہ آور ہوئے وہاں وہ نعرے آپ نے لگائے جو ڈی چوک پر آپ لگا رہے تھے آپ وہ نعرے آپ نے لگائے جو آپ نے راونڈ میں لگا رہے تھے آپ وہ نعرے لگا رہے تھے جو فیصل آباد میں لگا رہے تھے چور چور کے نعرے لٹھورے اور ڈاکو کے نعرے کیا یہ پارلیمنٹ میں یہ ہونا چاہیے ٹھیک ہے اس لیے میں کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ بات آج شاہ محمود قریشی نے بات کی نا بالکل ٹھیک شاہ محمود قریشی نے بات کی اپنا موقع پیش کیا کون سے اختلاف کرتا ہے ٹھیک ہے علی یہ کرٹیسزم کچھ ہو رہی ہے آپ لوگوں پر مگر یہ کب تک ایسا چلے گا کیا جب تک پاناما لیکس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا اسی طرح کی تقاریر ہوں گی پارلیمنٹ کے اندر یہی ماحول بنا رہے گا یار رحمان ایسا ہے نا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ کیسے کہہ دوں کہ تھک گیا ہوں میں کیسے کہہ دوں کہ تھک گیا ہوں میں جانے کس کس کا حوصلہ ہوں میں جتنا پاکستانیوں کو لوٹا موٹا گیا ہے نا وہ پاکستانی اب یہ پارلیمنٹری سوورنٹی اور یہ اس طرح کی باتوں سے اب ان کے دل نہیں اپنا وہ ٹھنڈے ہوں گے ان کو انصاف چاہیے ان کو روٹی چاہیے ان کو روزگار چاہیے
دیکھیں تحریک انصاف کو یہ سیاست نہیں مگر آتی. یہ ماحول بہتر نہیں ہو سکتا, یہ ماحول بہتر نہیں ہو سکتا. میری بات تو سنیں نا, میری بات تو سنیں نا. تحریک انصاف کو یہ سیاست جو حافظ صاحب ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا روٹ جاؤ, تھوڑا سا ادھر ہو جاؤ ادھر ہو جاؤ, پھر جمہوریت کے وسیع تر مفاد میں 73 کے آئین کے تناظر میں 2 وزارتیں لے کے خاموش ہو جاؤ. نہیں کر سکتا عمران خان ایسا, ہمیں نہیں آتی یہ سیاست. ہمیں وہی بات کرنی ہے جو عوام کے دل میں, عوامی لوگ ہیں, عوامی بات کریں گے. ہاں جیسی بات ہوگی ویسا جواب دیں آپ گے. لوگوں نے کہا یار دیکھو میری بات سنو, ایک چیز علی, کیونکہ آپ اسمبلی میں جو ہے وہ ساری کارروائی ہم سب کے سامنے ہوئی ہے. سعد رفیق صاحب سے آپ نے مطالبہ کیا, انہوں نے کہا, شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا پہلے معذرت کریں, الفاظ واپس لیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں لے لیتا ہوں, لیے بھی انہوں نے, مگر ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پھر آپ لوگوں نے جو وزیر اعظم کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں, آپ لوگ بھی جو ہے وہ الفاظ واپس لیں اور معذرت کر لیں. کریں گے؟ دیکھیں وہ بات جو اخلاق سے گری وہ کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے. میں ہی سمجھتا ہوں کہ ہماری طرف سے کسی کی اگر ہماری کسی بات پہ کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں معذرت کرتا ہوں. ہم کسی کی ذاتی دشمنی لڑنے نہیں آئے, ہماری کوئی نواز شریف صاحب سے ذاتی دشمنی نہیں ہے, لیکن ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں یار, یہ ہمارے بچوں کا ہم پہ حق ہے, اس ملک کا حق ہے کہ اگر 20 کروڑ عوام میں حافظ صاحب, سینیٹر صاحبہ اور رانا صاحب, ہم لوگ آگے ہیں. دیکھیں ہم کوئی خاص لوگ نہیں ہیں, ہم سے بہت خوبصورت بڑے اچھے قابل لوگ, زیادہ متقی پرہیزگار بہت عالم لوگ باہر بیٹھے ہیں. اگر ہم ادھر آگے ہیں تو لیڈر کی ہم تابعداری کریں, لیکن جہاں پاکستان کا مفاد آئے, جہاں اسلام کی بات ہو, ہم حق کی بات تو کریں. اچھا آپ ایک منٹ دیجئے گا رانا صاحب, اب یہ تو آپ کا تو کام میرا خیال ہے بند ہو جائے گا اگر ماحول اسی طرح سے رہا جو اسمبلی کے اندر. بالکل نہیں ہوگا, ہم اپنا کام کریں گے اور ہمیں کام کرنا آتا ہے. دیکھیں کل کی اب ان کی جو ہے نا, ان کی ابھی جو میچورٹی کا لیول ہے, کل اسپیکر ان کو ایشور کر رہا تھا کہ سعد رفیق کے بعد میں آپ کو ٹائم دوں گا, نہیں مانی اس کی بات, کیونکہ یہ ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ آئے تھے. آج بھی ایسے ہی ہوا, مطلب ایک مائنڈ سیٹ تھا. مگر کیا اب یہ حکومت کے اپنے مفاد میں نہیں, کیونکہ سینٹ میں بھی یہی بات ہو رہی ہے, ہر روز جو قومی اسمبلی میں بھی یہی بات ہے, عدالت میں بھی یہی بات ہے, ٹی وی ٹاک شوز میں بھی یہی بات ہے. کیا حکومت انیشیٹ کون کرتا ہے؟ اب جلد سے جلد اس معاملے کو نپٹا نہیں دینا چاہیے. ہم نے پارلیمنٹ میں بہت سی لیجسلیشن کرنی ہے, بہت سا کام کرنا ہے, ہم اپنا کام کرنے کی پوری کوشش کریں گے, لیکن اب فائر ورکس آپ دیکھیں گے کیونکہ آگے الیکشن آ رہا ہے. ان کے پاس ہے کچھ نہیں اگلے الیکشن میں جانے, ان کے پاس دونوں کے پاس صوبے ہیں, ان کا صوبوں کے اندر کیا انٹرسٹ ہے, کیا وہاں پہ پروگریس کی ہے, انٹیریئر سندھ میں کیا ہے, کے پی کے میں کیا ہے, کیا انہوں نے کیا ہے, کوئی سڑک بنا دی ہے کے پی کے اندر, کوئی بسوں کی ٹرانسپورٹ شروع کر دی ہے. ان کو ایک فوبیا ہوا ہے کہ جی کرپشن ہو رہی ہے. اگر ان کے اندر ذرا بھی وہ بات ہوتی ضمیر والی تو یہ ہمارے 3.5 سال میں کوئی کرپشن پکڑ لیتے. 25 سال پرانا. میں روبینہ صاحب آپ کی رائے اس پہ چاہتا ہوں, یہ کیا کوئی بہترین کی صورت نکل سکتی ہے ابھی؟ دیکھیں میں دونوں والوں سے, سینٹ میں بھی اور پھر قومی اسمبلی میں بھی. بالکل ہم بڑے کلیئر ہیڈڈ ہیں اس بارے میں, اور ہماری لیڈرشپ بھی بہت کلیئر ہے, ان کا موقف بڑا صاف ہے اور بڑا جو ہے اس کی ایک ڈائریکشن ہے. وہ یہ ہے کہ جو ہم نے 4 مطالبات اپنے پیش کیے ہوئے ہیں ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے, اگر وہ آپ 4 مطالبات دیکھتے ہیں رحمان, تو اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اس میں سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر وزیر خارجہ لگانا ہے تو اس سے بہتری آئے گی جو اکٹھے ہو کے ان پہ دباؤ ڈالیں. میرا خیال ہے آج تو شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کہا جی من و ان ہماری قرارداد وہی تھی جو تحریک استحقاق کی, جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی, جب موقف اتنا سملر ہے کہ الفاظ بھی ملتے جلتے ہیں تو پھر اکٹھے ہو جائیں. میرے خیال میں شاہ محمود قریشی صاحب نہایت احترام کے ساتھ اگر ان کی قرارداد تھی اور وہ ان کو پھر شیئر کرنی چاہیے تھی نا پاکستان پیپلز پارٹی. مجھے پتہ ہے تب چلا کہ جب آیا ہے ایوان کے اندر. یہ تو کوئی بات نہیں ہے, پھر انہوں نے چھپایا ہوا تھا, ان سے پوچھ کے جاتے ہیں نا. اچھا تو نہیں, ہر سارے کام ہم سے پوچھ کے کرتے ہیں. ویری بریفلی پھر میں حافظ صاحب سے فائنل کامنٹ لے لوں. علی, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب کہتے ہیں کہ نماز پڑھنی چاہیے, کوئی پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا, سب کہتے ہیں پڑھنی چاہیے, ہم سب کہتے ہیں کہ احتساب ہونا چاہیے, ہم بھی کہتے ہیں پیپلز پارٹی بھی, لیکن ہمارے ان کے بیچ میں وہ فاصلہ کدھر پیدا ہو. نہیں تو ایک جماعت میں کھڑے ہو کر اگر نماز پڑھیں تو میرا خیال ہے بہتر نہیں ہے. میں عرض کرتا ہوں نا انما الاعمال بالنیات. مسئلہ یہ ہے کہ جب احتساب کی بات ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں سب کا ہو, جب نواز شریف صاحب کا ہوگا, عمران خان کہتے ہیں میرا بھی ہو, تو یہ زرداری صاحب پہ خاموش ہو جاتے ہیں.
ٹھیک اچھا چلے 5 سال حکومت کی نا، اس کا تو وہی جواب خاموش نہیں ہوئے۔ اس کا دیکھیے جواب رحمان دے صاحب، کہ حکومت کی ہم نا۔ نے ساری عدالتوں کا جو ہے ہمیشہ سے وہ سامنا کیا، احتساب ہم نہیں نہیں تھا، ڈرتے، اور وہ احتساب نہیں تھا، وہ تو آپ کو آنے والے وقت compromise میں کیا بھی گیا تھا، عدالتوں خود سے ہمیں کوئی آپ خوف دونوں نہیں ایک منٹ ہے، مجھے ہم اجازت احترام دیں۔ کرتے ہیں، ہم میں ستائش حافظ بھی صاحب کریں سے گے۔ حافظ صاحب یہ معاملہ ادھر ہی رہے گا، اسی دیکھیے طرح چلنا میں ہے۔ یہاں سے شروع کروں گا کوئی جو صورت- very briefly علی آپ- بھائی نے نماز کی بات کی، ہاں۔ نماز پر سب کا اتفاق ہے، اختلاف امامت پر ہے اور مسجد پر ہے۔ ایک امامت دینی ہے راونڈ میں، اچھا ایک امامت ہے اسلام آباد پرائم منسٹر ہاؤس میں۔ اس امامت پر لڑائی ہے اور کوئی لڑائی نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، حافظ صاحب نے میرا خیال بنی ہے گالا میں نہیں ہے، وہ میرا خیال ہے اچھا بنی گالا میں نہیں نہیں تو ہے۔ اقتدار کی لڑائی، اقتدار اچھا۔ کہاں ہے؟ یا تو پرائم منسٹر ہاؤس ہے یا تخت لاہور ہے۔ اچھا ہاں وہ کہتے ہیں ادھر میں امام بنوں، پیپلز پارٹی کی کوشش ہے، وہ اچھا کہتا ہے میں امام میرا بنوں۔ خیال ہے کوئی باپ کی بات کی اس وجہ سے سمجھنے کی دونوں صورتوں میں جو ویسے اقتدار ہے، رحمان جب آپ کے حلیف کے پاس ہی آپ کے حلیف کے پاس ہی آ رہے ہیں۔ رحمان اقتدار کی لڑائی، اقتدار بغیر امامت کے نہیں ہو سکتا۔ اور ہر کسی کو تو آپ کی طرح نہیں مل جاتا۔ ٹھیک ہے۔